आम तौर पे मरफू हदीस, ठीक है। हाँ, और जो सहाबी का कौल होता है उसको कहते हैं मौकूफ हदीस, ठीक। अब रही बात ये है कि भाई मान लीजिए कोई एग्जाम्पल के तौर पे भी आपने एक चीज बताई कि भाई कद्दू है, एक साहबी कह रहा है कि अल्लाह के नबी ने मतलब भाई कभी नहीं खाया कद्दू, और दूसरा साहबी कह रहा है कि नहीं मैंने खुद देखा अल्लाह के नबी को कद्दू खाते हुए। अब इसमें हम किसकी बात को लेंगे? तो इसमें ये हमें करना पड़ेगा कि दोनों सहाबी भाई वो सच्चे हैं, सादिक हैं, ठीक है। जिसने मेरे भाई खाते हुए देखा उसने कहा कि हाँ अल्लाह के नबी ने खाया, और जिसने कभी नहीं मतलब भाई वो देखा तो उसने कहा कि नहीं अल्लाह के नबी को भैया हमने कभी नहीं देखा कद्दू खाते हुए। तो अब एक कह रहा है खाते थे, एक कह रहे नहीं खाते थे, दोनों सच्चे हैं। तो जो तो मतलब जो ये कह रहा है कि नहीं मैंने खाते हुए देखा, तो उसकी बात को लेंगे हम, उसकी बात को लेंगे ना। हाँ, क्योंकि हो सकता है कि भाई जिसने मेरे भाई वो नहीं देखा, तो उसका मतलब ये तो है नहीं कि मतलब भाई वो मतलब हमेशा 24 घंटे अल्लाह के नबी के साथ ही रहता था। हो सकता है कभी वो दाएं बाएं हुआ हो तो अल्लाह के नबी ने कद्दू खा लिया तो दूसरे साहबी ने उसको बयान कर दिया। यानी अब मुझको ये समझना है, अगर जो साहब ये कहे कि मैं नबी का कौल पेश कर रहा हूँ, मैं नबी को देखा, नबी को फरमाते हुए देखा, तो वो जो ये साहबी बयान करे कि मैं अपनी तरफ से कहता हूँ, तो उसकी बात पर किया जाएगा। तो ये साहबी कहेगा कि मैं नबी को देखा, नबी को फरमाते हुए देखा कि उनको। देखिए अगर कोई साहबी कह रहा है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया तो ये हो जाएगी मरफू हदीस, लेकिन अगर साहबी खुद कह रहे हैं कि मैं ये कह रहा हूँ तो वो हो जाएगा मौकूफ हदीस। हाँ, तो हम ये कहते हैं कि जैसे बुखारी में ये हदीस है। अच्छा, एक और बात हमको बताइए, फिर उसके आगे पूछेंगे। अल्लाह के नूर में और फरिश्ते के नूर में फर्क है या नहीं है? क्या चीज? अल्लाह रब्बुल इज्जत के नूर में और फरिश्ते के नूर में कोई फर्क है या नहीं है? देखिए नूर क्या है, नूर का मेरे भाई माना होता है रोशनी, उजाला, ठीक है। अब अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाता है कि अल्लाह सुब्हानो तआला जमीनों और आसमान का नूर है, ठीक है। तो यानी कि जमीनों और आसमान की रोशनी अल्लाह सुब्हानो तआला है। लेकिन फरिश्ते जो है वो नूर से बने हुए नूरी मखलूक हैं, ठीक है। नहीं थे, यानी उनकी तकलीफ अल्लाह ने बाद में की। अल्लाह ने तो सबकी तकलीफ बाद में की। अल्लाह ताला पहले से हमेशा रहेगा। यही तो फर्क है ना, यही तो फर्क है। बाद लोग ये कहते हैं कि जैसे अल्लाह हुबहू नूर है वैसे ही मिलेगा। हम लोग कहते हैं कि अल्लाह खुद से नूर है और फरिश्ते उसकी अता से नूर है। क्योंकि नहीं, ये अता क्या होता है भाई? देखिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नूर से बनाया, जिन्नों को आग से बनाया, इंसानों को मिट्टी से बनाया। इसका मतलब मैं बताता हूँ, जैसे अल्लाह अजल से हमें फरिश्ते नहीं थे तभी अल्लाह ही था, और फिर अल्लाह ने नूर को बनाया। ये नहीं, आप साबित क्या करना चाह रहे हैं? पहले मेन मुद्दा अपना बताइए, क्योंकि आप जो एग्जाम्पल दे रहे हैं वो कुछ मेरे भाई टॉपिक से बाहर जा रहा है। मतलब क्या आप समझाना चाह रहे हैं कि अल्लाह के नबी नूर थे? मैं कहता हूँ अल्लाह के नबी नूर थे या नहीं थे, पहले मुझको फरिश्ते का अल्लाह रब्बुल इज्जत का नूर में फर्क जानना है। हाँ, बता दिया ना कि अल्लाह ताला मेरे भाई रोशनी है, उजाला है, और जो फरिश्ते हैं वो मेरे भाई वो नूर से बने हुए हैं, नूरी मखलूक है। लेकिन अल्लाह के तरह नूर नहीं है, नूर में देखिए अल्लाह के जैसा तो कोई नहीं है। जब अल्लाह सुब्हानो तआला ने खुद कह दिया वल्लम यकुल लहू कुफुवन अहद, अल्लाह के जैसा कोई नहीं है, तो यहाँ कोई इंसान जिन फरिश्ता अल्लाह के जैसे हो ही नहीं सकता। वो अलग मखलूक है, अल्लाह ने किसको किस चीज से बनाया वो अलग मैटर है। तो भी नूरी मखलूक है या नहीं? कौन? फरिश्ते भी मखलूक नहीं? हाँ मखलूक है। और अल्लाह मखलूक नहीं है। हमारा है, आप लगे भाई हमारा कीदा ये है कि अल्लाह सुब्हानो ताला तमाम मेरे भाई चीजों का बनाने वाला है, क्रिएटर है। अल्लाह को किसी ने नहीं बनाया, ना अल्लाह के बीवी है, ना अल्लाह का बेटा है, ना अल्लाह के औलादे हैं, ठीक है। अल्लाह के जैसा कोई नहीं है, अल्लाह अकेला है, बिल्कुल अलग है, यूनिक है। इंसान का दिमाग सोच भी नहीं सकता कि अल्लाह ताला कैसा है। अल्लाह का दीदार इंशाल्लाह मेरे भाई जब जन्नत में जाएंगे अच्छे अमल करके तो अल्लाह का दीदार होगा। जी देखो, मैं बहुत शांति से बात करता हूँ, आप भी बात करने का मौका दे और दलील दे तो मैं ऐसे, अगर मुझको दलील वो मिलेगी तो एक्सेप्ट करेंगे, आप हमारी भी दलील सुनेंगे तो अगर आपको मिलेगी तो एक्सेप्ट करेंगे। इसलिए भाई मैंने जो बोला दलीली से बोला है ना, मैं कब अपनी अकल से कुछ बोल रहा हूँ? आपकी बात मैं मान रहा हूँ, आपका बात जो है उसमें मैं कुछ नहीं है। मैं यही फर्क जानना चाहता है। कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह जैसे नूर है वैसे फरिश्ते नूर है, तो मैं बोला अल्लाह की जात में ये तो शामिल करना सिर्फ हो गया, फरिश्ते अल्लाह की तरह हो। अब अल्लाह कहता है मेरी जैसा मिस्ल कोई है ही नहीं, और ना मैं किसी को पैदा किया हूँ अपने तन से, मतलब उसका तन भी नहीं है।
اور جب وہ مادہ ہی نہیں ہے، دیکھو جو آدمی کا مٹیریل ہے وہ 4 چیز سے عناصر سے بنا ہے، مطلب آگ، مٹی، پانی، ہوا، لیکن جو نور جو فرشتے سے بنے ہیں وہ مخلوقی نور ہیں، اور جتنے بھی یہ انبیاء اولیاء جتنے بھی یہ سب یہ بھی مخلوق ہی ہیں، اللہ کے مخلوق ہی ہیں، اور اللہ مخلوقات سے پاک ہے۔ تو ہم کہتے ہیں کہ اگر جیسے حضرت عائشہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی کو جو یہ کہے کہ وہ اللہ رب العزت کو دیکھا، اور یہ حضرت عائشہ سلام اللہ کا قول ہے، وہ اپنا قول پیش کر رہے ہیں، اور جو حضرت انس بن مالک ہیں جو صحابی رسول، وہ کہہ رہے ہیں میں نے اللہ کے نبی کو یہ فرماتے ہوئے سنا، کہتے میں نے اللہ رب العزت کو دیکھا۔ تو میں کہتا ہوں جو صحابہ کہہ رہے ہیں اللہ نبی اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ میں نے دیکھا، تو ہم کو صحابہ کو وہ قول ماننا چاہیے کہ جو عائشہ سلام اللہ کہہ رہے ہیں یہ میرا قول ہے کہ جو اللہ نبی کو یہ کہے کہ اللہ رب العزت کو دیکھا۔ پہلی چیز تو پیارے بھائی آپ یہ بتائیے کہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا یہ اپنا قول ہے، یہ بات آپ کو کون سے جاہل نے بتائی؟ کوئی جاہل نے نہیں، حضرت عائشہ یہ نہیں فرما رہے ہیں کہ میں حدیث میں یہی نہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیث کا نمبر ہے 4855، ٹھیک ہے؟ اس میں ایک تابعی، بھائی سن لیجئے میرے بھائی، اب سمجھا رہے ہیں تو سمجھ لیجئے، پھر آپ آرام سے بول لیجئے گا۔ ایک تابعی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، مسروق، تو وہ امی عائشہ سے میرے بھائی پوچھتے ہیں، تو امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ فرماتی ہے کہ اس کے بارے میں سب سے پہلے امت میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا تھا، یعنی کہ امی عائشہ کیا کہہ رہی ہیں کہ میں نے نبی سے پوچھا تھا، تو یہ ہو گئی مرفوع حدیث، یعنی کہ اللہ کے نبی نے اپنی پیاری بیوی کو بتایا، تب انہوں نے میرے بھائی تابعی کو بتایا۔ یہ حدیث میں میرے بھائی مسلم میں بھی آتی ہے، بخاری میں بھی آتی ہے، دونوں حدیثوں میں آتی ہے، پوری حدیث پڑھ لیجیے آپ۔ ہاں یہی بتا رہا ہوں میرے بھائی، دیکھو میرے پاس جو پوری حدیث پڑھ کے بتا دے رہا ہوں بھائی آپ کو، مجھے کوئی دقت نہیں ہے، الحمدللہ میرا کام ہی ہے میرے بھائی لوگوں کو حدیث بتانا۔ اور جو مکتبہ کریمی کتب، ارے بھائی پوری میرے بھائی حدیث کا جو فوٹو ہے وہ کھینچ کے بھیج دیں آپ کو واٹس ایپ پہ، پورا اسکین بھیج دیں۔ نہیں ہندی پڑھتے، ہندی میں تو متن ہی غائب ہے، آدھا سند ہی غائب ہے۔ میں پڑھ جو آپ نے ہندی بتایا نا، ہندی میں پڑھا اس میں سند ہی نہیں تھی، دیکھیے بخاری میں، دیکھیے ایک چیز بتا دیں، بخاری میں عام طور پہ میرے بھائی جن بھی عالموں نے کیا ہے ترجمہ، وہ جو سند ہوتا ہے وہ سند کو میرے بھائی زیادہ تر میرے بھائی حدیثوں میں انہوں نے بیان نہیں کیا ہے، کیونکہ سبھی لوگ جانتے ہیں اس پہ تو امت کا اجماع ہے بخاری مسلم کی صحت پہ۔ میں نہیں، وہ بات صحیح ہے، جو ہندی میں ہے اس میں سند اور بعد حدیثیں اس میں کٹی پیٹی ہیں، اور میرے پاس جو نیشنل حدیث ہے، انٹرنیشنل حدیث آپ کھول کے دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ اس کا حدیث کا نمبر ہے 4855، 4855 بخاری شریف۔ اچھا یہ بتائیے، ہلو، جو یہ 4855 حدیث ہے، اس میں حضرت عائشہ یہ نہیں فرماتی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میرے بارے میں یہ سوچے کہ میں نے اللہ رب العزت کو دیکھا وہ جھوٹا ہے، ایسا نہیں کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو اللہ رب العزت کے بارے میں یہ کہے کہ اللہ نبی نے دیکھا وہ جھوٹا ہے۔ نہیں، پوری حدیث یہ ہے کہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس میں 3 باتیں بیان کرتی ہیں۔ پہلی بات ہوتی ہے کہ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ اللہ کے نبی نے، ٹھیک ہے، معراج کی رات میں اللہ کو دیکھا تو وہ جھوٹا ہے۔ دوسری بات بتاتی ہے کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ کے نبی آنے والے کل کے بارے میں جانتے تھے تو وہ جھوٹا ہے۔ تیسری بات جو تھی وہ یہ تھی کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہ کے نبی نے دین میں یہ بات کو مطلب بھائی وہ چھپا لیا تو وہ جھوٹا ہے۔ تو یہ پوری حدیث ہے، اور اس کا پورا متن جو آتا ہے وہ آتا ہے مسلم شریف کی حدیث میں۔ اچھا یہ آنے والے کل کی بات کر رہا ہوں، جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ قبول وحی میں بخاری میں آپ ہندی میں پڑھے گے اس میں بھی ملے گا، اسے جیسے کل کیا سویرے کل ہوگا، کل صبح کیا ہوگا، اللہ کے نبی جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں، آپ بتائیے۔ نہیں جانتے۔ اب حضرت عائشہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہے کہ اللہ کے نبی کو رات میں ہی جب وہ سوتے خواب میں وہی کر دی جاتی ہے، اور صبح وہی جو ہونے والا رہتا وہی نا، وہی کے بارے میں تو اللہ کے نبی جانتے تھے، اس کا کون کا ہم یہ کہنے مطلب ہے کہ خود سے نہیں جانتے تھے کیا ہوگا کل، خود سے نہیں جانتے تھے، یہی تو ہم بھی کہتے ہیں اللہ کے نبی کو خود سے ہر بات نہیں معلوم۔ ہاں تو اگر خود سے نہیں معلوم ہے تو اس کا نام علم غیب میرے بھائی رکھنا چھوڑ دیجئے، اس کو کہیے غیب کی اطلاع۔ اچھا اطلاع نا، آپ کو غیب کا اطلاع ہے، کسی غیبی چیز کا آپ کو اطلاع ہے؟ ہاں مجھے ہے نا، عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، دجال کو ماریں گے، قیامت آئے گی، جنت ہے، جہنم ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، مجھے اطلاع بھائی ہے، لیکن اب اس کو علم غیب میں نہیں کہوں گا۔ اگر آپ دیکھ لیں تو وہ کیا رہ جائے گا؟ کیا؟ اگر آپ عیسیٰ علیہ السلام کو ابھی دیکھ لیں تو آپ کو لیے وہ غیب رہے گا یا نہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، جب میں ان کو دیکھ لوں گا تو یہ بات پکی ہو جائے گی کہ جب
मतलब हमने इत्तला दी थी वो सही है, तब वो गैब नहीं रहेगा, तब नहीं रहेगा ना। हाँ तब नहीं, अभी तो गैब में है ना ईसा इस्लाम। हाँ तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैंने ईसा इस्लाम को आसमान पे जब गया तो ईसा इस्लाम को मैंने देखा। भाई हदीस में ये नहीं है कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर आएंगे, इस दुनिया में आने का जिक्र हो रहा है ना, मैं दुनिया में आने की बात कर रहा हूँ। तो अभी ईसा ऐसे तो अल्लाह के नबी ने मेराज की रात पे मेरे भाई पहले आसमान पे गए, आदम अलैहिस्सलाम को देखा, आदम अलैहिस्सलाम ने उनको मतलब भाई वो सलाम किया, अल्लाह के नबी ने उसका जवाब दिया, आदम अलैहिस्सलाम ने कहा आओ प्यारे बेटे। तो इससे क्या पता चला कि आदम अलैहिस्सलाम वो तमाम इंसानों के बाप हैं। तो इस तरीके से पहले आसमान पे गए, दूसरे पे गए, यहाँ तक कि मूसा अलैहिस्सलाम को भी देखा कब्र के अंदर नमाज पढ़ते हुए। सलाम को देखा ना, अभी वो लोग तो बरजखी है, उन लोग का अगर बरजखी है हाँ तो मेराज एक मौजूदा है ना, ये भी मेरे भाई गैब का मामला है, ये कोई दुनिया में मेराज थोड़ी ना हुई, ये तो आसमानों पे मेराज हुई, आसमानों पे मेराज हुई। अच्छा भाई प्यारे भाई, चांद भाई आप मतलब क्या चीज साबित करना चाह रहे हैं, मेन मुद्दा उसको बता दीजिए। साबित करना चाहता हूँ कि आपका जो मौकूफ है, आप कहते हैं कि अनस इब्न मालिक कहते हैं मैंने अल्लाह के नबी की 10 साल की उम्र से ही मैं अल्लाह के नबी को ये फरमान सुना। क्या सुना? जब अल्लाह हज़रत अनस इब्न मालिक फरमाते हैं कि हम हदीस में भी पढ़ चुके हैं कि अनस इब्न मालिक बचपन से ही अल्लाह के नबी के पास रहते थे और अल्लाह के नबी उनको अपने पास ही रखते थे, क्योंकि वो जब भी कहीं जाते भाग के फिर अल्लाह के नबी के पास आ जाते हैं अनस इब्न मालिक। हाँ नहीं वो तो मालूम है, मतलब फरमाया क्या? अनस इब्न मालिक फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैंने अल्लाह रब्बुल इज्जत को देखा। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत को देखा अनस इब्न मालिक कह रहे हैं, और अनस इब्न मालिक कह रहे हैं उस समय ऐसे आयशा रजी अल्लाह नहीं, हदीस कहाँ पे भाई? क्या में नहीं है, अब ये हदीस बुखारी में ही है। अब आपको बता दे रहा हूँ, सवाल ही नहीं पैदा होता मेरे भाई। अरे सवाल नहीं, आप नहीं पढ़ रहे हैं ना, आप अभी हदीस का नंबर बताइए, मैं अभी आपको खोल के पढ़ के बता देता हूँ, आप बताइए। इंटरनेशनल बता रहा हूँ, देखो इंटरनेशनल हर पूरी दुनिया मिल जाती है ये सलाम वाली आपको। आसिफ भाई हदीस ओपन कीजिए जरा। उसमें आसिफ भाई 517। हाँ आसिफ भाई हदीस ओपन कीजिए जरा, ठीक है? बुखारी शरीफ की हदीस, हाँ बुखारी शरीफ की हदीस नंबर कितनी है? इंटरनेशनल में है 7517। हाँ 7517 यानी कि 7517 ओपन कर रहे हैं। हाँ इसको ओपन कीजिए जरा, पढ़िए इसमें क्या क्या लिखा। हिंदी में नहीं मिले, हिंदी का मैं गारंटी अरबी पढ़ेंगे, अरबी पढ़ेंगे इंशाल्लाह अरबी पढ़ेंगे, आप परेशान ना होइए, ठीक है? अभी पढ़ें? हाँ पढ़िए। حدثنا عبد الله عزيز بن عبد الله حدثني سليمان عن شريك بن عبد الله أنه قال سمعته أنس بن مالك يقول कौन आ रहा भाई? हाँ समझ में आ रहा है, आप बोलिए। आ रहा है पूरी हदीस आप पहले अरबी में पढ़ दो, फिर जो उसका माना है माना भी पढ़ दो। यहाँ से पढ़िए, यहाँ से हत्ता जा सिदरतुल मुंतहा वदनल जब्बारो रब्बुल इज्जती फद्दला हत्ता खाना मिनहु काबा कौसैन औ अदना। यहाँ से पढ़िए आप। हत्ता जा सिदरतुल मुंतहा वदनल जब्बारो, यहाँ से आप पढ़िए। तो वो तो मेरे भाई कौन से आसमान पे आपको मालूम है ना? अरे तो भाई मैं कौन से, आप पहले यही मैं हदीस आप पढ़ के बताइए ना। मैं नहीं अभी आपने कहा कि अल्लाह ताला को देखा, तो क्या अल्लाह ताला क्या मतलब भाई वो आसमान से थोड़ा भाई वो नीचे आ गया था दिखाने के लिए अपने आप को? तो फिर आप लोग ये फील करते हैं, क्यों कहते हो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आसमान पे बैठा है? ये मैंने कब कहा भाई? नहीं जाता है। अरे आपके मेराज रब्बानी साहब कहते हैं कि अल्लाह अर्श पे बैठा भाई, आप मतलब किससे बात कर रहे हो? मेराज रब्बानी यहाँ पे लाइन पे हैं क्या हम लोग के साथ? अच्छा तो आप ये बताइए हदीस। ऐसे तो आपके फारूक खान साहब कहते हैं कि अल्लाह ताला ने क्यों नहीं बचा लिया, काबे में सैलाब आया। तो फिर बहुत मैं शांति से बात करता हूँ, मुझको तो भाई शांति को रख के साथ में बैठा के उससे बात कीजिए, लेकिन मसला ये झूठ ना बोलिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ठीक है बुखारी शरीफ की हदीस है, हदीस का नंबर है 109, जो जानते बूझते अगर मेरे नाम से झूठ बोलता है तो उसका ठिकाना जहन्नम है। मैं पढ़ा हूँ, मैं ये इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आपके पास अगर इंटरनेशनल है। अरे वो पढ़ तो रहा है, तुम आसिफ पढ़ो भाई, वो पढ़ो ना, हत्ता जाए काफी लंबी है ना, तो ये बहुत लंबी है, मुझको भी मैं यहाँ से इसीलिए पढ़ने को बोल। नहीं लंबी है तो पूरी पढ़ो भाई, पूरी पढ़ोगे तभी समझ में आएगा। पता चला मेरे भाई बीच का जुमला अल्लाह को देखा, अब वो कैसे देखा, कब देखा, कौन से आसमान को देखा, वो पूरी मेरे भाई डिटेल होनी चाहिए ना, क्योंकि अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह तआला ना अल्लाह के नबी की प्यारी बीवी सबसे पहले ये सवाल अल्लाह के नबी से कर चुकी है उम्मत में।
تو उस जिस समय ये सवाल की थी और अल्लाह के नबी ने फरमाया मैंने 2 बार देखा, तो 2 बार किसको देखा? वो अल्लाह को नहीं देखा मेरे भाई, जिब्रील को देखा अपनी हकीकत सूरत में। अगर 2 जन बात करना सुनिए, नहीं हम ही बात कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं अल्लाह के नबी ने 2 बार देखा, ठीक है। जो मेरे भाई जो वो फरिश्ते थे, एंजल थे, ठीक है, जिब्रील अलैहिस्सलाम, उनको 2 बार उनकी हकीकी सूरत में देखा। मेरे पास आज भी है, मैं उसका भी आपको दिखाता हूँ। पहले आप ये बताइए, आयत आप पढ़िए ना, सूर्य नज्म की पढ़िए आप आयत। मेरे पास आज भी है, पहले मैं हदीस पे डिस्कस करता हूँ, उसके बाद नहीं मेरे भाई देखिए, आयत की तफसीर हदीस होती है ना, सूर्य आप मेरे भाई खोलिए सूर्य नज्म, आप पढ़िए उसको। पहले आप ये हमको बताइए कि जब अनस इब्ने मालिक पहले मतलब अल्लाह के नबी की निकाह से पहले आए थे, आप ये लीजिए, इसमें फतहुल बारी में तफसीर हुई है और इसमें वो उसके तर्जुमे में वो उन्होंने ब्रैकेट बना के जिब्रील फतहुल बारी में। अब बताइए फतहुल बारी, अल्हम्दुलिल्लाह इसको तो बरेलवी देवबंदी अहले हदीस तीनों मानते हैं। अच्छा एक मिनट, सब लोग चुप हो जाइए भाई, एक मिनट आराम से बात करना है, सब लोग चुप हो जाइए। पहले आसिफ भाई, जो फतहुल बारी में मेरे भाई क्या उतरा है उसको पढ़ के बताइए, हम दोनों खामोश हैं, उसके बाद जवाब देंगे। पढ़िए। पहले सुनिए, एक बात हमको डिस्कस करिए। अनस इब्ने मालिक जब हाँ उसी का जवाब दे रहे हैं फतहुल बारी में मेरे भाई, आप क्यों परेशान है? देखिए हम अपनी अक्ल से जवाब देंगे तो वो ज्यादा हुज्जत नहीं है ना, लेकिन इमामों ने जो मेरे भाई इसकी तफसीर की है, शरह की है फतहुल बारी में, उसको तो मानिए, वो तो बरेलवियों के लिए भी हुज्जत है। अरे आपके लिए तो हुज्जत नहीं है ना, मेरे लिए भी हुज्जत है। मैंने पहले कह दिया मेरे भाई, तीनों मानते हैं, बरेलवी देवबंदी अहले हदीस, ठीक है। फतहुल बारी कोई ऐसी नहीं है कि उसको कोई ना माने। आता है तो आप लोग भाई नहीं इब्ने कसीर लाइए, हम उसको इब्ने कसीर से पढ़ के बताइए ना अभी। अरे इब्ने कसीर पे भी आ जाएंगे, जहाँ से आसानी से मिल रहा है वहाँ से लेंगे ना। अरे वही आपको कि जहाँ जहाँ मेरे कड़वा। अरे भैया आपको मेरे भाई, अगर आपको मान लीजिए पानी की बोतल मेरे भाई खरीदना है स्टेशन पे, तो आप ये थोड़ी ना कहेंगे कि नहीं मैं फला स्टेशन से ही लूंगा, भले मैं सालों को मतलब एकदम प्यासा मर जाऊं। अरे जहाँ से पानी आपको साफ अच्छा मिलेगा वहाँ से पानी आप ले लेंगे, या आप इंतजार करेंगे कि नहीं मैं फला स्टेशन पे जाके पानी लूंगा। सुनो भाई, मेरे को ये बताइए भाई। देखिए भाई, तमाम सलफ सालीन का यही अकीदा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हकीकी सूरत में 2 बार देखा, वो मेरे भाई जिब्रील अलैहिस्सलाम को देखा। और इसके बारे में मेरे भाई मुस्लिम शरीफ की हदीस भी है कि मेरे भाई जिब्रील अलैहिस्सलाम। सुनो भाई, आप लोग कौन सी हदीस खोल के बैठे, दिखा भी नहीं रहे, उसका मतन भी पढ़ रहे हो भैया 7517, आपने जो हवाला दिया है बुखारी शरीफ का 7517 का, हम तो अरबी का तर्जुमा कर सकते हैं, आप अगर कर सकते हैं तो आप अरबी में पढ़ लें। मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ, हत्ता जा सिदरतुल मुंतहा हुआ वदनल जब्बारो रब्बुल। भाई आधी हदीस क्यों पढ़ रहे, पूरी पढ़िए ना, वो मेरे भाई पूरे मेरे भाई आधे पेज की हदीस है। यहाँ से अल्लाह नबी का कोल शुरू हो रहा है, वहाँ से सनद के बाद देखो। हाँ चलिए आसिफ भाई आप एक काम कीजिए, जो मतलब जो स्टार्टिंग की सनद है उसको अपना स्किप कर दीजिए, जो मतन जहाँ से स्टार्ट हो रहा है उसको पढ़ना स्टार्ट कीजिए, बीच में कोई नहीं बोलेगा। पढ़िए का मतन चालू होता है, अल्लाह नबी का फरमान जहाँ चालू होता है वहाँ से। हाँ काला काला रसूलुल्लाह पढ़िए, चलिए उसके आगे पढ़िए। हाँ काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हत्ता जा सिदरतुल मुंतहा, यहाँ से पढ़िए आप। पढ़िए। क्या नंबर बताया था? 7517 517 7517 बुखारी शरीफ। और अगर आपको ये इंडिया वाली ये देवबंद वाली मिलती है, देवबंद के वहाँ से। अरे भैया हमारे वहाँ देवबंदी बरेली कुछ नहीं है, हदीस के जो मेरे भाई आलिम होते हैं वो सबके सेम होते हैं। उसमें ये है 2364। भाई बुखारी में कितना नंबर बताया था? 7517। 7517। इस्लाम 360 में खोल के देख लो। इस्लाम 360 में इसका आधा गायब है, मैं उसको देख चुका हूँ। और आपको इंटरनेशनल आप लिए ना। अच्छा भैया तुम किताब खोल के देख लो आसिफ, ओरिजिनल किताब खोल के देख लो। ओरिजिनल किताब देख लो ना, जो ये सब एप्लीकेशन में ज्यादा। अच्छा भाई खान भाई अब तुम चुप हो जाओ, उसको पढ़ने दो भाई, ठीक है, डिस्टर्ब ना करो। अरे भाई आप कौन सी मकतबे से आप पढ़ रहे हैं, पहले ये मकतबा बताइए। कई मकतबे में अनस बिन मालिक का नाम है उसमें रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अनस बिन मालिक का नाम है उसमें हदीस में। अनस बिन मालिक का है, उसके बाद उसी के आगे से पढ़ना शुरू करो, अनस बिन मालिक के आगे से पढ़ना शुरू करो। चलो वहीं से अनस बिन मालिक का जो फरमाते हैं वो पढ़ो।
پڑھو پڑھو. انس ابن مالک جہاں سے فرماتے ہیں وہاں سے پڑھو. لیلۃ برسلی لیلۃ الاسریہ برسولی صلی اللہ علیہ وسلم من المسجد الكعبة انه جاءه ثلاثة نفر قبل. سمجھ میں آ گیا. پھر بولو. یار یہ حدیث آپ دوسری چیز پیش کر رہے ہیں. یہ متن ہے آپ جہاں سے یہ متن ہے. وہ جو حدیث آپ بتا گے نا وہ دوسرے متن کے نماز کے بارے میں آپ بتا رہے ہیں. نماز کے بارے میں اس میں نماز تو کہیں ہے ہی نہیں. وہ جہاں سے آپ پڑھے وہ دوسری حدیث ہے. ابھی عربی کی حدیث کا حوالہ دے رہے تھے اور عربی میں ہم نے کیا بولا, انہوں نے نماز اس میں بیچ میں جوڑ دیا. آپ کریں مسجد. بھائی دیکھیے شان بھائی, اگر آپ کو عربی نہیں آتی ہے تو تھوڑا خاموش ہو جائیے, اس کو پڑھنے دیجیے. آپ کو نہیں آ رہا ہے اس لیے آپ دوسرے سے پڑھنے کے لیے بول رہے ہیں. ارے بھیا میں اس وقت آفس میں ہوں, میرے پاس کیا میں حدیث کی کتابیں لے کے آفس جاتا ہوں کیا؟ آپ تو ایسی بات کرتے ہو میرے بھائی, جیسے لگ رہا ہے ابھی میں آپ سے کہہ رہا ہوں یہ فلاں حدیث پڑھو, تو کیا آپ کو ڈھونڈنے میں ٹائم نہیں لگے گا؟ اچھا چلو پڑھو, وہیں پڑھے نا. آپ اس کا ترجمہ بھی بتائیے مجھے, کون سا چیز کا ترجمہ. آپ بتائیے ترجمہ پہلے, جو ابھی آپ نے میرے بھائی جو پڑھا ہے حدیث آپ بتائیے. آپ کے پاس انٹرنیشنل ہے, میں تو آپ ارے بھائی چلیے ٹھیک ہے, آپ کے سامنے جو حدیث رکھی ہے اس کا ترجمہ پڑھیے, ٹھیک ہے, کہ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا. میں دیکھو یہاں انس ابن مالک سے سند آتی ہے. انس ابن مالک پہلے صحابی ہیں, اور اس کے بعد جو تابعی وہاں سے میں سند نہیں پڑھا, انس ابن مالک سے پڑھ رہا ہوں. ٹھیک. اچھا اس میں انس بن مالک نے یہ کہیں پہ یہ کہا کہ نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا؟ ہاں انس ابن مالک فرماتے ہیں کہ انس ابن مالک قول النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں. کون سی حدیث؟ ہاں تو آپ میں نہیں مل رہے نا, میرے پاس تو مل رہی ہے نا بھائی. اچھا آپ کو پاس یہ نہیں مل رہے نا, آپ کے مسلم میں دیکھو 2 لکھا, میں بتا رہا ہوں. انٹرنیشنل بھی کھول لیجیے اور آپ کو 360 میں بھی مل جائے گا. یہ عبداللہ ابن شقیق والی حدیث آپ پڑھیے, 291 نمبر اور 292 نمبر مسلم شریف کی. عبداللہ ابن شقیق والی پڑھیے, اس میں بھی یہ حدیث ہے, اور وہی قول وہ بھی پیش کرتے ہیں. تھوڑا بس بھائی دیکھیے, اللہ کے نبی کبھی قرآن کے خلاف میرے بھائی کبھی نہیں جائیں گے, ٹھیک ہے. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں سورہ الانعام میں فرما دیا ہے کہ کوئی آگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتی, تو پھر آپ نے یہ کیسے میرے بھائی الزام لگا دیا کہ اللہ کے نبی نے اللہ کو دیکھ لیا؟ اچھا آپ کے پاس گنیت الطالبین میں دکھا تھا, ہندی میں ہے آپ کے پاس, کچھ نہیں کھول لیجیے. اب آپ کو ارے گنیت الطالبین کوئی حدیث کی بک ہے؟ ارے تو پھر وہاں سے کیوں آپ پیش کرتے ہو کہ اس میں تو میرے بھائی یہ بھی اترا ہوا ہے کہ وہ تعویذ باندھنا جائز ہے, تو کیا وہ ہماری لیے حجت ہو جائے گی؟ اچھا کو میں اکرمہ صحابی کو مانتے ہو نا؟ ارے ہم مانتے سب کو, لیکن آپ جو حدیث بتا رہے ہیں بھائی, ابھی میں روم پہ انشاءاللہ, آپ ایک کام کو روم پہ جانے کی میرے پیج ہوتی نہیں ہے, آپ ہمیں اس کی فوٹو کھینچ کے ابھی ہم کو بھیج دو واٹس ایپ پہ. اس میں جو دیکھیے جو ترجمہ بنے گا ہم آپ کو ترجمہ بتا دیں, عربی پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں. ہاں ترجمہ بتائیے, ٹھیک ہے بتائیے ترجمہ بتائیے. ہم بھائی ترنت ترجمہ کر رہے ہیں اور ترنت بتا رہے ہیں. ٹھیک. حدثنا عبداللہ ہم سے عبدالعزیز بن عبداللہ وسی نے بیان کیا, انہوں نے مجھ سے کہا کہ سلیمان بن بلال نے بیان کیا, ان سے شریف بن عبداللہ بن ابی نے بیان کیا, انہوں نے بیان کیا کہ میں نے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا. کیا سنا؟ انس رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا. انہوں نے وہ کیا بیان کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد کعبہ یعنی مسجد الحرام, مسجد کعبہ میں آرام کے لیے وہ مطلب مسجد کعبہ سے معراج کے لیے لے جایا گیا. وہاں آنے سے پہلے آپ کے پاس وہ فرشتہ آیا, وہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد الحرام میں سوئے ہوئے تھے. ان میں سے ایک نے پوچھا کہ وہ کون ہے. دوسرے نے جواب دیا کہ ان میں سب سے بہتر ہے. تیسرے نے کہا کہ ان میں سے جو سب سے بہتر ہے انہیں لے لو. اس رات کو بس اتنا ہی واقعہ پیش آیا اور حضرت نے اس کے بعد انہیں نہیں دیکھا, یہاں تک کہ
وہ دوسری رات آئیں جبکہ آپ کا دل دیکھ رہا تھا اور آپ کی آنکھیں سو رہی تھی لیکن دل نہیں سو رہا تھا. انبیاء کا یہی حال ہوتا ہے, ان کی آنکھیں سوتی ہیں لیکن ان کا دل نہیں سوتا. چنانچہ انہوں نے آپ سے بات نہیں کی بلکہ آپ کو اٹھا کر زمزم کے کنویں کے پاس لے آئے. یہاں جبریل علیہ السلام نے آپ کا مطلب وہ جو گلے سے نیچے تک وہ سینے کا حصہ چاک کیا اور پیٹ کو پاک کر کے زمزم کے پانی سے اپنے ہاتھ کو دھویا یہاں تک کہ آپ کا پیٹ صاف ہو گیا. یہاں پیٹ کا نہیں یار, آپ کو ترجمہ یہ پتہ نہیں کون سے عالم نے دل کے بارے میں وہاں ہے حیات القلب. ہاں چلو آگے آپ پڑھیے, آپ جیسے ہے ویسے پڑھیے, ترجمہ ہی پڑھے لیے کبھی آگے پڑھیے. بھائی اس میں آپ ہو گیا دل کو چاک کیا, پھر جو پیٹ تھا پیٹ کو چاک کر کے زمزم کے پانی سے دھویا. اس میں سونے کے برتن میں ایمان و حکمت سے بھرا ہوا تھا. اس میں آپ کے سینے اور حلق کی رگوں کو سیا اور اسے برابر کر دیا. پھر آپ کو لے کر آسمان دنیا پر چڑھے اور اس کے دروازوں نے ایک دروازے سے دستک دی. آسمان والوں نے پوچھا کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ جبریل. انہوں نے پوچھا اور آپ کے ساتھ کون ہے؟ جواب دیا یہ میرے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کیا انہیں بلایا گیا ہے؟ جواب دیا ہاں. آسمان والوں نے کہا خوب اچھے آئے اور آپ ہی لوگوں میں آئے ہو. آسمان والے خوش ہوئے. ان میں سے ایک کو معلوم نہیں ہوتا کہ اللہ تعالی زمین میں کیا کرنا چاہتا ہے جب تک کہ وہ بتا نہ دے. آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آسمان دنیا پر آدم علیہ السلام کو پایا. جبریل علیہ السلام نے کہا کہ یہ آپ کے بزرگ ترین دادا آدم ہیں, آپ انہیں سلام کیجیے. آدم علیہ السلام نے سلام کا جواب دیا. کہا کہ خوب اچھے آئے اور آپ. ہاں یہ سب ہم بتا چکے ہیں, تم تھوڑا جلدی پڑھو. مبارک ہو اپنے بیٹے کو, آپ کیا ہی اچھے بیٹے ہیں. آپ نے آسمان دنیا میں 2 نہریں دیکھی جو بہ رہی تھی. پوچھا اے جبریل یہ نہریں کون سی ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے جواب دیا کہ یہ نیل اور فرات کا معاب ہے. جبریل علیہ السلام نے جواب دیا کہ نیل اور فرات کا منبع ہے. پھر آپ آسمان کی اور چل دیے تو دیکھا کہ دوسری نہر ہے جس کے اوپر اور زبردست محل ہے. اس پر اپنا ہاتھ مارا تو وہ مشق ہے. پوچھا جبریل یہ کیا ہے؟ جواب دیا کہ یہ کوثر ہے. اللہ نے آپ کے لیے محفوظ کر رکھا ہے. پھر آپ دوسرے آسمان پر چڑھے. فرشتوں نے یہاں بھی سوال کیا جو پہلے آسمان پر کیا تھا کون ہے, اور پھر وہ پورے جواب کا مطلب سلسلہ چلا. پھر آپ کو لے کر تیسرے آسمان پر آیا گیا. پھر وہاں بھی وہی سوال ہوا. پھر چوتھے آسمان پر چڑھے, وہاں بھی یہی سوال کیا گیا. پھر 5ویں آسمان پر چڑھے تو وہاں بھی یہی سوال کیا گیا. پھر 6ٹھے آسمان پہ آپ کو لے کر چڑھے تو وہاں بھی یہی سوال کیا. پھر آپ کو 7ویں آسمان پر لے کر چڑھے اور وہاں بھی یہی سوال کیا. ہر آسمان پر انبیاء ہے جن کے نام آپ نے لیے ہیں. مجھے یہ یاد ہے ادریس علیہ السلام دوسرے آسمان پر, ہارون علیہ السلام چوتھے آسمان پر, اور دوسرے نبی 5ویں آسمان پر جن کا نام مجھے یاد نہیں, اور ابراہیم علیہ السلام 6ٹھے آسمان پر, اور موسیٰ علیہ السلام 7ویں آسمان پر. یہ انہیں اللہ تعالیٰ نے شرف ہم کلامی کی وجہ سے فضیلت ملی تھی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے میرے رب میرا خیال نہیں تھا کہ کسی کو مجھ سے بڑھایا جائے گا. پھر جبریل علیہ السلام انہیں
लेकर उससे भी ऊपर गए। इसका इल्म अल्लाह के सिवा किसी और को नहीं, यहाँ तक कि आप सिदरतुल मुंतहा पर लेकर आए गए रब्बुल इज्जत तबारक व तआला के करीब हुए, और इतने करीब जैसे कमान के दोनों किनारे और इससे भी करीब। हाँ, अब यही एक सूरह आप अदना काबा हो अदना, सुनिए ना, सुनिए ये यहाँ पे जो चीज का तर्जुमा किया गया है वो वहाँ पर से सूरह नजम से लिया गया है। हाँ, सूरह नजम में है। हाँ हाँ, काबा व अदना का जिक्र है वहाँ पे सूरह नजम। बात सुन लीजिए, ये भी यहाँ पे कहीं पे नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं फरमाया। आपको भाई आप 2 वाली हदीस बोलिए, मुस्लिम हदीस का नंबर बोलिए। भैया ऐसा है भाई, अब देखिए अब बहुत हो गया टाइम वेस्ट, अब मेन मुद्दे की बात। आपका दिमाग हो गया गुल, मुझको मालूम हो गया। नहीं दिल नहीं, सुनो इनको वो लफ्ज़ दिखा देना। अरे सुनो, आसिफ एकदम चुप हो जाओ तुम, ठीक है सुन लो भाई। अरे शान भाई एक मिनट रुक जाओ। आपने जो हदीस हमको बताई है वो इंशाल्लाह हम आपके सामने ही खोल देते हैं, ठीक है। बुखारी शरीफ की हदीस है और हदीस का नंबर है 7517, ठीक है। इस्लाम 360 है, वो मैं मेरे भाई ऑन कर रहा हूँ, और जब तक मेरे भाई हदीस पूरी ना हो जाए सब लोग मेरे भाई चुप रहेंगे। स्टार्ट कर रहा हूँ। शरीक बिन अब्दुल्लाह बिन अबी ने बयान किया, उन्होंने बयान किया कि मैंने अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना, उन्होंने वो वाक़या बयान किया जिस रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद काबा से मेराज के लिए ले जाया गया कि वही आने से पहले आपके पास फरिश्ते आए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में सोए हुए थे। उनमें से एक ने पूछा कि वो कौन है, दूसरे ने जवाब दिया कि वो इनमें सबसे बेहतर हैं, तीसरे ने कहा कि इनमें जो सबसे बेहतर हैं उन्हें ले लो। इस रात को बस इतना ही वाक़या पेश आया और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद उन्हें नहीं देखा, यहाँ तक कि वो दूसरी रात आए जबकि आपका दिल देख रहा था और आपकी आंखें सो रही थीं, लेकिन दिल नहीं सो रहा था। अंबिया का यही हाल होता है, उनकी आंखें सोती हैं लेकिन उनके दिल नहीं सोते। चनाचे उन्होंने आपसे बात नहीं की बल्कि आपको उठाकर जमजम के कुएं के पास लाए, जहाँ जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपका काम संभाला और आपके गले से दिल के नीचे तक सीना चाक किया और सीना और पेट को पाक करके जमजम के पानी से उसे अपने हाथ से धोया, यहाँ तक कि आपका पेट साफ हो गया। फिर आपके पास सोने का तश्त लाया गया जिसमें सोने का एक बर्तन ईमान और हिकमत से भरा हुआ था। उससे आपके सीने और हलक की रगों को सिया और इसे बराबर कर दिया। फिर आपको लेकर आसमान दुनिया पर चढ़े और उसके दरवाजों में से एक दरवाजे पर दस्तक दी। आसमान वालों ने उनसे पूछा, आप कौन हैं? उन्होंने कहा, जिब्रील अलैहिस्सलाम। उन्होंने पूछा, और आपके साथ कौन है? जवाब दिया कि मेरे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा, क्या इन्हें बुलाया गया है? जवाब दिया कि हाँ। आसमान वालों ने कहा, खूब, अच्छे आए और अपने ही लोगों में आए। आसमान वाले इससे खुश हुए। उनमें से किसी को मालूम नहीं होता कि अल्लाह ताला जमीन में क्या करना चाहता है जब तक वो इन्हें बता न दे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान दुनिया पर आदम अलैहिस्सलाम को पाया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपसे कहा कि ये आपकी बुजुर्ग तरीन दादा आदम है, आप इन्हें सलाम कीजिए। आदम अलैहिस्सलाम ने सलाम का जवाब दिया, कहा कि खूब, अच्छे आए और अपने ही लोगों में आए हो। मुबारक हो अपने बेटे को, आप क्या ही अच्छे बेटे हैं। आपने आसमान दुनिया में 2 नहरें देखी जो बह रही थी। पूछा है जिब्रील अलैहिस्सलाम, ये नहरें कैसी हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये नील और फरात का मंबा है। फिर आप आसमान पर और चले तो देखा कि एक दूसरी नहर है जिसके ऊपर मोती और जबरजद का महल है। इस पर अपना हाथ मारा तो वो मुश्क है। पूछा जिब्रील अलैहिस्सलाम, ये क्या है? जवाब दिया कि ये कौसर है जिसे अल्लाह ने आपके लिए महफूज रखा है। फिर आप दूसरे आसमान पर चढ़े। फरिश्तों ने यहाँ भी वही सवाल किया जो पहले आसमान पर किया था, कौन है? कहा जिब्रील अलैहिस्सलाम। पूछा आपके साथ कौन है? कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा क्या इन्हें बुलाया गया है? उन्होंने कहा कि हाँ। फरिश्ते बोले, इन्हें मरहबा और बशारत हो। फिर आपको लेकर तीसरे आसमान पर चढ़े और यहाँ भी वही सवाल किया जो पहले और दूसरे आसमान पर किया था।
پھر چوتھے پر لے کر چڑھے اور یہاں بھی وہی سوال کیا، پھر پانچویں آسمان پر آپ کو لے کر چڑھے اور یہاں بھی وہی سوال کیا، پھر چھٹے آسمان پر آپ کو لے کر چڑھے اور یہاں بھی وہی سوال کیا، پھر آپ کو لے کر ساتویں آسمان پر چڑھے اور یہاں بھی وہی سوال کیا۔ ہر آسمان پر انبیاء ہیں جن کے نام آپ نے دیے۔ مجھے یہ یاد ہے کہ ادریس علیہ السلام دوسرے آسمان پر، ہارون چوتھے آسمان پر اور دوسرے نبی پانچویں آسمان پر جن کے نام مجھے یاد نہیں، اور ابراہیم علیہ السلام چھٹے آسمان پر اور موسیٰ علیہ السلام ساتویں آسمان پر۔ یہ انہیں اللہ تعالیٰ نے شرف حق کلامی کی وجہ سے فضیلت ملی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، میرے رب، میرا خیال نہیں تھا کہ کسی کو مجھ سے بڑھایا جائے گا۔ پھر جبریل علیہ السلام انہیں لے کر اس سے بھی اوپر گئے جس کا علم اللہ کے سوا اور کسی کو نہیں، یہاں تک کہ آپ کو سدرۃ المنتہا پر لے کر آئے اور رب العزت تبارک و تعالیٰ قریب ہوئے، اور اتنے قریب جیسے کمان کے دونوں کنارے یا اس سے بھی قریب۔ پھر اللہ نے اور دوسری باتوں کے ساتھ آپ کی امت پر دن اور رات میں 50 نمازوں کی بھی وحی کی۔ پھر آپ اترے اور جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچے تو انہوں نے آپ کو روک لیا اور پوچھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب نے آپ سے کیا عہد لیا ہے؟ فرمایا کہ میرے رب نے مجھ سے دن اور رات میں 50 نمازوں کا عہد لیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کی امت میں اس کی طاقت نہیں، واپس جائیے اور اپنی امت کی طرف سے کمی کی درخواست کیجیے۔ چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئے اور انہوں نے بھی اشارہ کیا کہ ہاں، اگر چاہیں تو بہتر ہے۔ چنانچہ آپ پھر انہیں لے کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اپنے مقام پر کھڑے ہو کر عرض کیا، اے رب، ہم سے کمی کر دے کیونکہ میری امت اس کی طاقت نہیں رکھتی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے 10 نمازوں کی کمی کر دی۔ پھر آپ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو انہوں نے آپ کو روکا۔ موسیٰ علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح برابر اللہ رب العزت کے پاس واپس کرتے رہے یہاں تک کہ 5 نمازیں ہو گئیں۔ 5 نمازوں پر بھی انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو روکا اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی قوم بنی اسرائیل کا تجربہ اس سے کم پر کیا ہے، وہ ناتواں ثابت ہوئے اور انہوں نے چھوڑ دیا۔ آپ کی امت تو جسم، دل، بدن، نظر اور کان ہر اعتبار سے کمزور ہے۔ آپ واپس جائیے اور اللہ رب العزت اس میں بھی کمی کر دے گا۔ ہر مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوتے تھے تاکہ ان سے مشورہ لیں، اور جبریل علیہ السلام اسے ناپسند نہیں کرتے تھے۔ جب وہ آپ کو 5ویں مرتبہ بھی لے گئے تو عرض کیا، اے رب، میری امت جسم، دل، نگاہ اور بدن ہر حیثیت سے کمزور ہے، بس ہم سے اور کمی کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے اس پر فرمایا کہ وہ قول میرے یہاں بدلہ نہیں جاتا جیسا کہ میں نے تم پر ام الکتاب میں فرض کیا ہے، اور فرمایا کہ ہر نیکی کا ثواب 10 گنا ہے۔ بس یہ ام الکتاب میں 50 نمازیں ہیں لیکن تم پر فرض 5 ہی ہے۔ چنانچہ آپ موسیٰ علیہ السلام کے پاس واپس آئے اور انہوں نے پوچھا، کیا ہوا؟ آپ نے کہا کہ ہم سے یہ تخفیف کی کہ ہر نیکی کے بدلے 10 کا ثواب ملے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے بنی اسرائیل کو اس سے کم پر آزمایا ہے اور انہوں نے چھوڑ دیا، بس آپ واپس جائیے اور مزید کمی کرائیے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کہا، اے موسیٰ، واللہ مجھے اپنے رب سے اب شرم آتی ہے کیونکہ بار بار آ جا چکا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ پھر اللہ کا نام لے کر اتر جاؤ۔ پھر جب آپ بیدار ہوئے تو مسجد حرام میں تھے کہ جاگ اٹھے۔ جاگ اٹھنے سے یہ مراد ہے کہ وہ حالت معراج کی جاری رہی اور آپ اپنی حالت میں آ گئے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 7517۔ ہاں بھیا شان بھائی، اس میں کہیں پہ بھی یہ الفاظ ہی نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ میں نے اپنے رب کو دیکھا، میں نے اپنے اللہ کو دیکھا۔ اس میں تو یہ ہے کہ بار بار آتے جاتے رہے نماز کو، مطلب بھائی پہلے 50 ٹائم کی تھی، پھر 40 ٹائم کی تھی، پھر اس طریقے سے میرے بھائی آتے جاتے رہے اور اللہ اور اللہ کے نبی قریب آ گئے۔ آپ نے جو آئیڈیا سنا ہے آپ کے عالم کے ہوں گے، لیکن انہوں نے میرے عالم کا نہیں ہے، اسلام 360 ہے بھائی، اس کو سارے لوگ استعمال کر رہے ہیں، بریلوی دیوبندی اہل حدیث سب۔
इस्लाम 360 का मैं पहले बता दिया कि उसमें मसन गायब। तो आप एक काम कीजिए मेरे भाई, फालतू बकवास करने से फायदा नहीं है। आपके पास जो मेरे भाई हदीस है उसकी फोटो खींच के हमारे व्हाट्सएप पे भेजिए, इंशाल्लाह फिर आराम से बात होगी, ठीक है। ऐसे भी 40 मिनट मेरे भाई आप खा चुके हैं और कुछ मेरे भाई इसका नतीजा है नहीं। जो अल्फाज आपने बताया है वो तो अल्फाज पूरी हदीस में नहीं है, एक पेज की पूरी हदीस है ये। तर्जुमा पढ़ा, आपने सिर्फ तर्जुमा पढ़ा, मैं तर्जुमा मैंने नहीं पढ़ा, जो मेरे भाई सॉफ्टवेयर में था वो मैंने खोल दिया। अगर मैं करता तो आप हो सकता है कहते कि अफू खान ने धांधली की है। भाई हाँ सुनो, आपने पहली बात इसमें भी इमाम मालिक कहीं से भी ये नहीं, अरे वो अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहीं से भी ये नहीं कह रहे कि मैंने नबी अलैहि इस्लाम से सुना या नबी अलैहि इस्लाम से मैं रिवायत कर रहा हूँ। क्यों नहीं आना, इसमें नहीं कहा है? कहाँ है? कहा यार, इतनी देर से क्या सुन रहे थे मेरे भाई? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इसमें निकाल के दिखा दीजिए। अल्लाह के नबी का ही कौल साहबा पेश कर रहे हैं कि मैंने अल्लाह के नबी का कौल में, और हज़रत आयशा जो पढ़े हुआ कहाँ पे है ऐसा? इमाम मालिक कहाँ? चलिए चांद भाई, आपका झूठ सामने आ गया। आप इंशाल्लाह भाई को तहकीक कर लीजिए, इल्म हासिल कर लीजिए और हदीस की फोटो खींच के भेज दीजिए, इंशाल्लाह बाकी बात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ठीक है शान भाई, आराम से शाम को बात करते हैं। हाँ हेलो आसिफ भाई। हाँ चलो भाई, मैं ऑफिस में हूँ, बाद में बात करते हैं, ठीक है। आप वो नंबर बता देते हैं तो इनको दे दिया जाता ना वो वाला। अरे भाई सही बुखारी हदीस नंबर 7517, ये हदीस में पहले ही पढ़ चुका हूँ, लेकिन जो मतलब ये जो शान बरेलवी है इसने जो अल्फाज बताए हैं कि अल्लाह के नबी ने खुद फरमाया कि मैंने अल्लाह को देखा है, ये तो मेरे भाई सरासर मेरे भाई अल्लाह के नबी की हदीस पे झूठ है। ऐसा कहीं मौजूद ही नहीं है। अगर मौजूद है तो ये फोटो खींच के हमको भेज दें, बात खत्म हो जाएगी। ऑडियो देखिए, ऑडियो काट दीजिएगा। और ये जो हमने तर्जुमा पढ़ा तो ये आपकी वही दाऊद राज साहब वाली है। अच्छा ठीक है, रखिए, ओके, अस्सलाम वालेकुम।